साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की अदालती जंग अब इंतहाई अहम और फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुकी है। हुकूमत हर हाल में चाहती है कि केस का फैसला वफाकी आईनी अदालत करे, जबकि पीटीआई की पूरी कोशिश है कि मामला सुप्रीम कोर्ट के अंदर रहे। मामला सुप्रीम कोर्ट ही नहीं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी पहुंच चुका है। ये मामला क्या है, इस हवाले से तफसीलात आज आपके साथ शेयर करेंगे। इमरान खान की बहन अलीमा खान खैबर पख्तूनख्वा में अपने भाई इमरान खान की रिहाई के हवाले से एक स्ट्रीट मूवमेंट शुरू कर चुकी हैं। कहा जा रहा था कि पीटीआई की सपोर्ट अलीमा खान को हासिल नहीं है, लेकिन अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बाकायदा इस हवाले से एक मुहिम शुरू की गई है। अंदरूनी इख्तिलाफात को कैसे हल किया जा रहा है। अलीमा खान को हाल ही में एक बड़ी धमकी भी मिली है। ये नई धमकी क्या है, इस पर भी बात करेंगे। मैं हूं सहरिश खान, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। सबसे पहले इसी हवाले से बात कर लेते हैं, जो कि अलीमा खान को हाल ही में मिलने वाली एक धमकी है। स्टैब्लिशमेंट के करीब समझे जाने वाले एक सीनियर सहाफ़ी कहते हैं कि 26 नवंबर के केस में अलीमा खान को जल्द ही सज़ा सुनाए जाने की तैयारियां की जा चुकी हैं। सीनियर सहाफ़ी नजम सेठी इस हवाले से कहते हैं कि अगले महीने इस केस का फैसला आ जाएगा और सज़ा भी सुनाई जाएगी। दूसरी जानिब मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक अलीमा खान को ये पेशकश की गई थी कि अगर वो खामोश रहें तो 26 नवंबर वाले केस में उनको रिलीफ दिया जा सकता है, लेकिन नज़र ये आ रहा है कि अलीमा खान ने, अगर ये ऑफ़र वाली बात दुरुस्त है, तो इस ऑफ़र को ठुकरा दिया है। दूसरी जानिब इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से अलीमा खान की ने जो तहरीक शुरू की है अपने भाई के लिए, यकीनी तौर पर उसको पसंद नहीं किया जा रहा, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो ज़रूर अलीमा खान की एक्टिविटीज़ को काफ़ी ज़्यादा पसंद कर रहे हैं, उनको भरपूर सपोर्ट कर रहे हैं। अब सवाल उठाया जा रहा है कि अलीमा खान क्या पंजाब का रुख करेंगी या नहीं। खैबर पख्तूनख्वा से तो उनको बहुत बेहतरीन किस्म का रिस्पॉन्स मिला है और लोगों ने उनका वालिहाना इस्तकबाल किया है। वो तहरीक जिसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स और सपोर्टर्स को इंतज़ार था कि उनके लीडर इमरान खान की रिहाई के लिए सड़कों पर नज़र आनी चाहिए, जो सुहेल आफरीदी, जिसमें काफ़ी हद तक शुरू में तो कामयाब लेकिन अब नाकाम दिखाई दे रहे हैं, खुद भी वो इस पर मुकम्मल खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। तो अब जब इमरान खान की अपनी फैमिली उनके लिए बाहर निकली है, तो एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान इस पर बहुत ज़्यादा खुश नज़र आ रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर अलीमा खान खैबर पख्तूनख्वा के बाद अगर पंजाब का रुख करें तो वहाँ पे एक बड़ी तब्दीली देखने को मिलेगी। पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो तवील अरसे से एक मुतहरिक क़यादत के इंतज़ार में है। ख़ासतौर पे आलिया हमज़ा की गिरफ्तारी के बाद से वहाँ पर क़यादत का फुकदान दिखाई दे रहा है। तो इसी सूरत में अगर अलीमा खान पंजाब का रुख करती हैं तो यकीनी तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोटर्स और सपोर्टर्स के लिए बहुत बड़ी मोटिवेशन साबित होगी। दूसरी जानिब अलीमा खान ने 2-3 रोज़ कबल खैबर पख्तूनख्वा के अंदर अपनी सियासी सरगर्मियों का बाकायदा आगाज़ किया। मंगल के रोज़ उन्होंने, अब वैसे तो गुज़िश्ता मंगल को उन्होंने अडयाला जेल के बाहर ये ऐलान किया था कि अब किसी को भी कारकुनान को मज़ीद अडयाला जेल के बाहर आने की ज़रूरत नहीं है। अपने भाई की रिहाई के लिए या उनसे मुलाकात के लिए सिर्फ उनकी बहनें ही जाएंगी। उनका कहना था कि हम तीनों बहनें अडयाला जेल के बाहर जाया करेंगी, कारकुनान जो हैं वो अपने अपने इलाकों के अंदर जाएँ और स्टेट मूवमेंट की तैयारी करें, उसका आगाज़ करें। अलीमा खान यही कहती हैं कि इमरान खान की तरफ से मिलने वाली जो आखिरी हिदायत थी, जो कि दिसंबर 2025 में सलमान सफदर के ज़रिए बाहर आई थी, तो वो स्ट्रीट मूवमेंट की ही थी, और स्ट्रीट मूवमेंट की जो हिदायत इमरान खान की, उनको शायद पार्टी की आदत सुहेल आफरीदी समेत फरामोश कर चुकी है। अब सुहेल आफरीदी के बाद अलीमा खान ने जब स्ट्रीट मूवमेंट का भरपूर आगाज़ किया है, तो ऐसी सूरत के अंदर पार्टी के अंदर अचानक से अंदरूनी इख्तिलाफात भी सामने आए और कहा जा रहा था कि इस मामले को मौरूसी सियासत के साथ जोड़ा जा रहा है। अलीमा खान ने खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर अवामी इज्तिमात से खिताब किया और वहाँ पे कुछ अहम ऐलानात भी किए। अपने भाई इमरान खान की रिहाई के लिए स्ट्रीट मूवमेंट शुरू की, अवाम ने उनका भरपूर साथ भी दिया। लेकिन इसके साथ ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सीनियर रहनुमा हैं अली मोहम्मद खान, उनकी जानिब से इसी मौके पर अचानक एक ट्वीट सामने आया और कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मौरूसी सियासत की कोई जगह नहीं है। इस ट्वीट के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया और कारकुनान अली मोहम्मद खान पर शदीद तनकीद कर रहे हैं और कहा जा रहा है कि आप खुद तो कुछ करते नहीं हैं, जब इमरान खान की बहनों को, उनकी फैमिली को बाहर निकलना पड़ा तो आप तनकीद का निशाना बना रहे हैं और उसे मौरूसी सियासत का नाम दिया जा रहा है, जो कि बज़ाहिर दुरुस्त नहीं लगता। दूसरी जानिब अब अली मोहम्मद खान की जानिब से भी अपने ट्वीट के हवाले से वजाहतें आ रही हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑफिशियल ने अलीमा खान के हक़ में एक बाकायदा मुहिम शुरू कर दी है, जिसमें एक AI जनरेटेड तस्वीर शेयर की गई है और इस तस्वीर में इमरान खान और अलीमा खान एक साथ खड़े हैं और नीचे लिखा है, ना मौरूसियत ना सियासत, ये है हुसैनियत, स्ट्रीट मूवमेंट फॉर इमरान खान। तो ये एक मैसेज है जो कि PTI ऑफिशियल की जानिब से दिया गया है। दूसरी जानिब माजी में देखा जाए तो जब जब सियासी रहनुमा चाहे वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो से कहानी शुरू हो, वहाँ उनको देखा जाए, या फिर जब नवाज़ शरीफ जेल में थे तो वो सब उस वक्त की जो एक तारीख़ है उसको देखा जाए, तो जो तहरीक थी या स्ट्रीट मूवमेंट उस वक्त जो सरगर्मियाँ शुरू की गई, वो सब कुछ उनकी अपनी फैमिली की ख़वातीन के ही ज़रिए मुमकिन हुआ था। तो यहाँ पे अभी अगर
جب پارٹی قیادت ایک طویل عرصے سے ناکام ہو رہی ہے، کوئی بھی ریلیف حاصل کرنے میں، اسٹیٹ موومنٹ چلانے میں یا پھر باہر لوگوں کو جمع کرنے میں بھی اب کامیابی نہیں ہو رہی، تو ایسی صورت میں عمران خان کی بہنیں جب باہر نکلتی ہیں اپنے بھائی کے لیے تو اس کو موروثی سیاست کہنا درست نہیں ہوگا۔ دوسری جانب یہ بھی کلیم کیا جا رہا ہے کہ جب عمران خان باہر آ جائیں گے، علیمہ خان کی جو سیاسی جدوجہد ہے وہ صرف اور صرف اپنے بھائی کی رہائی کے لیے، تو وہ پہلے کی طرح پارٹی معاملات میں کبھی دخل اندازی نہیں کریں گے اور اپنے آپ کو ایک طرف کر لیں گی۔ تو یہی معاملہ فی الحال پاکستان تحریک انصاف کے اندر چل رہا ہے۔ دوسری جانب عمران خان کی عدالتی جنگ اب ایک نہایت اہم فیصلہ کن مرحلے کے ساتھ ساتھ ایک دلچسپ مرحلہ بھی اس کو کہا جا سکتا ہے جس میں داخل ہو چکی ہے۔ سوال یہ تھا کہ القادر ٹرسٹ کیس، جس کے اندر اگر ویسے تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر زیر سماعت ہے اپیلیں، کہا جا رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ اگر سزا پر مہر لگا دیتی ہے اور تو پھر سزا یقینی ہے، پھر اس کے خلاف اپیل جو ہے سپریم کورٹ، اس کا اگلا فورم نہیں ہوگا بلکہ وفاقی آئینی عدالت ہوگا۔ اب حکومت ہر حال میں یہ کیس وفاقی آئینی عدالت لے جانا چاہتی ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی کوشش ہے کہ معاملہ سپریم کورٹ کے اندر ہی رہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے القادر ٹرسٹ کیس میں عمران خان کو ضمانت مل نہیں رہی، جس کے خلاف پاکستان تحریک انصاف سپریم کورٹ سے پہلے ہی رجوع کر چکی ہے، لیکن سپریم کورٹ کے رجسٹرار آفس نے یہ اعتراض عائد کرتے ہوئے کہ نئے قانون کے مطابق اب نیب کی جو تمام کیسز ہیں یہ وفاقی آئینی عدالت جائیں گی، اس لیے انہیں وفاقی آئینی عدالت کا راستہ دکھایا۔ تو پاکستان تحریک انصاف نے رجسٹرار کے اس اعتراض کے خلاف چیف جسٹس کے چیمبر میں ایک اپیل دائر کی اور کہا کہ اپیل کو مسترد کرنا رجسٹرار کا اختیار نہیں ہے، اس کا فیصلہ عدالتی سطح پر ہونا چاہیے، انتظامی سائٹ پر نہیں ہونا چاہیے۔ پاکستان تحریک انصاف کا موقف ہے کہ ضمانت کا فیصلہ سپریم کورٹ ہی کرے گی۔ دوسری جانب حکومت چاہتی ہے کہ وفاقی آئینی عدالت میں معاملہ جائے۔ وفاقی آئینی عدالت کے حوالے سے جو جواب وفاقی حکومت نے جمع کروایا سپریم کورٹ کے اندر، اس کے اندر کہا گیا ہے کہ نیب قوانین میں ترمیم کے بعد یہ کیس صرف آئینی عدالت ہی سن سکتی ہے۔ آج اس کیس کی اہم سماعت سپریم کورٹ کے اندر ہوئی ہے۔ جسٹس محمد علی مظہر بینچ کی سربراہی کر رہے تھے، جسٹس مسرت ہلالی اور جسٹس شاہد بلال حسن اس بینچ کے اندر شامل تھے۔ نقطہ اہم ایک ہی تھا کہ کیا نیب کی یہ جو حالیہ ترمیم ہوئی ہے اس کے بعد نیب کی کیسز ہیں، اپیلیں ہیں، یہ سپریم کورٹ سنے گی یا پھر وفاقی آئینی عدالت۔ پاکستان تحریک انصاف سمجھتی ہے کہ اگر عمران خان کو ضمانت ملنی ہے تو وہ سپریم کورٹ سے مل سکتی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے اگر اپیل ریجیکٹ ہو جاتی ہے، وہاں سے فیصلہ خلاف آتا ہے تو پھر وفاقی آئینی عدالت اگر یہ کیس چلا گیا تو پھر یقینی طور پہ سزا پکی ہو جائے گی۔ اب آج جو سپریم کورٹ کے اندر اہم سماعت ہوئی ہے اس کا حوال بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں۔ نیب مقدمات سپریم کورٹ سنے گی یا وفاقی آئینی عدالت، اس اہم نقطے کے اوپر آج سپریم کورٹ نے درخواست گزار کے وکیل کو جواب الجواب کی تیاری کی ہدایت کی ہے۔ آج کی سماعت میں اٹارنی جنرل آف پاکستان پیش ہوئے، انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کا نیب کیس میں دائرہ اختیار نہیں، نیب قانون میں ترمیم کے بعد ضمانت اور سزا کے خلاف اپیلیں آئینی عدالت سنے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ ایسا ممکن نہیں کہ کیس کا ایک حصہ سپریم کورٹ اور دوسرا حصہ وفاقی آئینی عدالت سنے۔ نیب نے بھی وفاقی حکومت کے موقف کی بھرپور حمایت کی، جس پر درخواست گزار کے وکیل نے ایک دلچسپ نقطہ اٹھایا۔ ان کا کہنا تھا کہ نیب ترامیم میں کہیں نہیں لکھا کہ نیب کا کیس آئینی عدالت سنے گی۔ قانون کے مطابق صرف سزا کے خلاف اپیلیں ہی عدالت جا سکتی ہیں، وفاقی آئینی عدالت جا سکتی ہیں۔ نیب ترمیم کے بعد سپریم کورٹ ایک ضمانت جو ہے وہ دے بھی چکی ہے اور نیب نے پہلے ضمانت کے کیس میں سپریم کورٹ کے دائرہ اختیار پر کوئی اعتراض نہیں کیا، جس پر عدالت نے نیب پروسیکیوٹر سے یہ پوچھا کہ کیا آپ نے کوئی اعتراض کیا تھا دائرہ اختیار پر، جس پر نیب پروسیکیوٹر کا جواب تھا کہ 18 مارچ کو ہونے والے کیس میں ہم نے دائرہ اختیار پر کوئی اعتراض نہیں کیا۔ جسٹس شاہد بلال حسن نے کافی حیرانی کا اظہار کیا اور کہا کہ دائرہ اختیار تو سب سے پہلے رکاوٹ ہوتی ہے جس کو آپ نے خود ہی ہٹا دیا۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ دائرہ اختیار پر اعتراض نہ اٹھانا نیب کی اپنی نااہلی ہے۔ جسٹس مسرت ہلالی نے کہا کہ نیب کے موقف میں اچانک تبدیلی کیوں آ گئی، یہ بھی بتائیں۔ کیس کی سماعت کو عدالت نے جواب طلب کرتے ہوئے 16 جولائی تک کے لیے ملتوی کر دیا ہے۔ دوسری جانب معاملہ جو ہے نیب کی اپیلیں سپریم کورٹ کے بجائے وفاقی آئینی عدالت منتقل کرنے کا جو قانون ہے، جو ترامیم ہے، اس کو ایک طرف اب معاملہ سپریم کورٹ کے اندر ہے تو دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ کا بھی دروازہ کھٹکھٹا دیا گیا ہے، وہاں یہ معاملہ چیلنج کر دیا گیا ہے۔ ایڈوکیٹ اظہر صدیق کی جانب سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آج ایک درخواست دائر کی گئی ہے۔ درخواست کے ذریعے موقف اختیار کیا گیا ہے کہ پارلیمنٹ عام قانون سازی کے ذریعے سپریم کورٹ کے آئینی اختیارات تبدیل نہیں کر سکتی۔ نیب آرڈیننس کی نئی دفعہ 32A سپریم کورٹ کے آئینی اپیلیٹ دائرہ اختیار کو غیر آئینی طور پر محدود کر رہی ہے۔ نیب اپیلیں سپریم کورٹ کے بجائے وفاقی آئینی عدالت کو منتقل کرنا آئین سے متصادم ہے۔ سیکشن 32A آئین کے آرٹیکلز 8، 25، 175، 185 اور دیگر آرٹیکلز کا انہوں نے کچھ حوالہ دیا ہے کہ ان کے خلاف ہے اور کہا ہے کہ وفاقی آئینی عدالت کو معمول کی فوجداری اپیلوں کا فورم بنانا اس کے آئینی مینڈیٹ کی بھی خلاف ہے۔ اس ترمیم سے نیب مقدمات کے لیے امتیازی اور متوازی اپیلیٹ نظام قائم کیا گیا ہے۔ عدالت سے سیکشن 32A کو غیر آئینی قرار دے کر کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ درخواست پر حتمی فیصلے تک سیکشن 32A کو معطل کرنے کی بھی استدعا کی گئی ہے۔ تو معاملہ ایک طرف سپریم کورٹ کے